खान साहब इतने जहरीले आदमी हैं, अगर इनको आप वजारत उज़्मा से आपने अलग किया ज़बरदस्ती और ये आदमी जिंदा रहा तो ये सारा कुछ लपेट देंगे। नवाज शरीफ को निकालने वालों को इस बात का आइडिया था कि ये एहतजाज करेगा। शहबाज शरीफ साहब के लिए एक बहुत बड़ा प्लान किया जा रहा था। मरियम नवाज वो वाहिद खातून थी जो, लेकिन वो आमादा नहीं थी इस काम के लिए। मरियम नवाज को और हमजा शहबाज को इकट्ठा खड़ा करें तो हमजा शहबाज ड्राइवर लगते हैं उनके। सब्सिडी में कौन सी उस्मान को जार को हटा सकते हैं आप, इमरान खान को हटा सकते हैं, असद उमर को हटा सकते हैं आप, इन चीजों को आप जहांगीर तरीन का गिरबान नहीं पकड़ सकते सब्सिडी को। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हैदर हयात खान। नाज़रीन, आज के मेरे मेहमान मुल्की सहाफ़त का एक बड़ा नाम, जिन्होंने अपने सहाफ़ती करियर में कई अहम और अंदर की खबरें आपके और मेरे तक पहुंचाई। आज कोशिश करेंगे कि कुछ अहम और अंदर की खबरें हम भी अपने इस प्रोग्राम का हिस्सा बनवाएं। उनके ज़रिए तारुफ करवाते चलो। मेरे साथ मौजूद है मुल्क के सीनियर सहाफ़ी जनाब इमरान खान साहब। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। बहुत शुक्रिया खान साहब। कैसे मिजाज खैरियत से? शुक्र है मालिक। खान साहब, खबरें हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान जा रहे हैं, अफवाहें हैं या असल में हकीकत है इसके अंदर? खान साहब जा रहे हैं कि रुक रहे हैं? मैं वज़ीर आज़म इमरान, ये एक्चुअली होता क्या है कि जरदारी साहब की हुकूमत 5 साल रोज़ गिरती थी, गिलानी साहब की भी रोज़ गिरती थी। गिलानी साहब गए, उनके बाद राजा अशरफ साहब आ गए, वो भी रोज़ गिरते थे। नवाज शरीफ साहब की भी रोज़ गिरती थी। देखिए, हुकूमतें पाकिस्तान में एक नया ट्रेंड बनाया। काफ लीग ने 5 साल पूरे किए, उनके 2 वज़ीर आज़म थे, बिल्कुल तीसरे बल्कि उनके वो शुजात साहब भी थोड़े दिन के लिए बने थे। पीपल्स पार्टी ने 5 साल पूरे किए, उनके 2 वज़ीर आज़म थे। नून लीग ने 5 साल पूरे किए, उनके भी 2 वज़ीर आज़म थे। अब खान साहब हैं, अभी उनकी बारिश शुरू हुई है। सरदस्त अभी कोई ख़तरा ऐसा लगता नहीं है, लेकिन खान साहब अगर 5 साल पूरे ना कर पाए तो पीटीआई में से कोई आदमी दूसरी बारी नहीं ले सकेगा। अच्छा, सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। खान साहब इतने जहरीले आदमी हैं कि अगर किसी ने खान साहब को निकाला और इनको ज़बरदस्ती बाहर करने की कोशिश की तो ये सारा कुछ लपेट देंगे। नवाज शरीफ के क्योंकि इस सिस्टम में स्टेक बहुत बड़े थे, वो ये जानते थे कि अगर मैंने हुकूमत ही गिरा दी या इस मौके पर मैंने PMLN की हुकूमत ख़त्म कर दी तो फिर मुझे क्यों निकाला वाली जो कंपेन मैं चला रहा हूँ उसकी सपोर्ट के लिए मेरे पास ना कोई वज़ीर आज़म होगा ना कोई वज़ीर आला होगा। इसका मतलब है कि खान साहब के अभी तक ना जाने की वजह यह है कि उनके सिस्टम में स्टेक्स उस तरह के नहीं है। खान साहब के ज़ाती तौर पे नहीं है, वो सारा सिस्टम अगर गिरा भी देंगे, बेड़ा गर्क कर देंगे इसका, या उसको चलने नहीं देंगे। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान को कोई तहरीक चलाने के लिए पंजाब का वज़ीर आला या वफाक का वज़ीर आज़म नहीं चाहिए होगा। उसके पास इतनी पब्लिक सपोर्ट है कि वो वैसे ही इतना शोर मचाएगा कि पूरे मुल्क के अंदर वो एक सिचुएशन पैदा कर सकता है। नवाज शरीफ को निकालने वालों को इस बात का आइडिया था कि यह एहतजाज करेगा, लेकिन उनको यह आइडिया था कि मैनेजेबल होगा। गिलानी साहब को घर भेजते वक्त भी आइडिया था कि शोर मचेगा लेकिन इतना बड़ा नहीं होगा। क्या वजह, मतलब वहाँ पर चीज़ें मैनेजेबल थी, यहाँ पर चीज़ें मैनेजेबल? बात यह है कि उनका स्टेक इतना बड़ा होता है सिस्टम के अंदर कि वो सिस्टम को कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाते। तो अभी उनके स्टेक्स अभी भी मौजूद हैं स्टिल अभी भी। इमरान खान का ये है कि उसका कोई स्टेक नहीं है ऐसा। इसको निकालने का अगर कभी कोई प्लान करेगा तो अगर तो ये जिंदा रहे इमरान खान साहब, मैं बड़ी सख्त बात कर रहा हूँ, अगर इनको आप वजारत उज़्मा से आपने अलग किया ज़बरदस्ती और ये आदमी जिंदा रहा तो ये आदमी एक ऐसी मुसीबत बन जाएगा जिससे छुटकारा नहीं मिलेगा। किसके लिए? जो निकालेंगे। शहबाज शरीफ साहब की वापसी, उसके हवाले से भी बातें ही हो रही हैं कि वो किसी डील के नतीजे में हुई हैं। तो वो वज़ारत आला की डील है, वज़ारत उज़्मा की डील है, या वैसे ही कोरोना की वजह से वापस आ गए? टेक्निकली शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म जो है वो नहीं बन सकते और वज़ीर आला नहीं बन सकते क्योंकि वो MPA नहीं है फ़िलहाल। तो वो, और अगर बनना भी चाहेंगे तो वो इतना लंबा प्रोसेस होगा कि उसके अंदर इतना गंद पड़ जाएगा। नहीं, उनकी फैमिली से हमजा शहबाज साहब, हमजा शहबाज का ना वो टीचर नहीं है, वो किसी भी जगह पे लीड नहीं कर सकता। ही इज़ नॉट अ लीडर। हमजा शहबाज एक अच्छा पॉलिटिशियन है, एक अच्छा बेटा हो सकता है, एक अच्छा बिजनेसमैन हो सकता है, एक अच्छा दोस्त हो सकता है, बट ही इज़ नॉट अ गुड लीडर। बड़ी कोशिश करके भी अगर वो करे तो लाहौर के मेयर के लेवल के ऊपर वो अपने आप को मनवाने की कोशिश कर सकते हैं। इससे बड़ी इतनी बड़ी छलांग मरियम नवाज एक ज़बरदस्त लीडर हो सकती है।
بڑا قد بنایا انہوں نے اپنا، مریم نواز نے بڑا مضبوطی سے اپنے آپ کو انہوں نے پورے پاکستان میں رجسٹرڈ کیا. تو آپ دیکھیں نا مریم نواز کو اور حمزہ شہباز کو اکٹھا کھڑا کریں تو حمزہ شہباز ڈرائیور لگتے ہیں ان کے. اگر آپ ایک پولیٹیکل قد کی بات کریں، پارٹی فالوئنگ اس طرح کی ہے، اور مریم نواز میں وہ کرسما ہے جو نواز شریف میں تھا. شہباز شریف میں بھی کچھ حد تک ایک لیڈر ہونے کی خصوصیات موجود ہیں، لیکن حمزہ نہیں لے گئے. حمزہ میں وہ آئی نہیں. تو پھر وہ واپس حمزہ نے، میں بتاؤں، حمزہ نے محنت بہت کی ہے، زور بہت لگایا ہے، زیادہ لوگوں کو جانتے ہیں. میں تو یہ باتیں ہوتی تھی جس وقت شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے اور اوپر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی کہ پنجاب کے اندر حمزہ شہباز ہی سب کچھ کر رہے ہیں. اس کے باوجود دیکھیں وہ کچھ نہیں بن پائے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس آدمی نے بہت محنت کی، حمزہ شہباز نے. ورکرز کے نام تک پتہ ہے، ان کے گھروں تک جاتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اس کے باوجود کرسما نہیں ہے. لیڈر کے اندر وہ یہ پرابلمز ہیں. اب اس کے ڈفرینٹ ریزنز ہیں. یہاں کے بیوروکریٹ بھی ایسے ہیں، حمزہ شہباز کا بھی یہ پرابلم ہے اور لوگوں کا بھی ہے. وہ نیچرل نہیں بن کے سامنے آ سکے، لوگوں کے بیچ میں لوگوں کی طرح کا نہیں بن سکے، لوگوں کے اندر ان کی ایکسیپٹنس ایک خاص لیول سے اوپر نہیں جا سکی. تو وہ سب کا لیڈر نہیں ہو سکتا، ایک خاص کلاس کا تو ہو سکتا ہے. تو بیک ٹو دی مین کوسچن، شہباز مریم نواز ہو سکتی ہے، سب کی لیڈر ہو سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو شہباز شریف صاحب کی واپسی جو ہے نا، مجھے دیکھیں شہباز شریف صاحب کو واپس آنا تھا، لیکن انہوں نے جب پاکستان آنا تھا تو اس کے لیے پی ایم ایل این پلان کر رہی تھی ایک بہت بڑا استقبال، اور اس کے لیے باقاعدہ تیاریاں کر رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب جس وقت واپس ایئرپورٹ پہ آئے تو ہم ان کا اتنا بڑا اور فقید المثل ایک استقبال کریں کہ اس استقبال کی وجہ سے نیب سمیت پورے ادارے ہل کر رہ جائیں کہ یہ اتنی پبلک پاپولیرٹی ہے اس آدمی کے پاس، تو ہم اس کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں. مطلب وہ جولائی والا کام دوبارہ کرنا تھے، ایک میاں صاحب کی واپسی والا. میاں صاحب کی واپسی میں اگر میاں صاحب شہباز شریف پہ بھروسہ نہ کرتے تو بہتر تھا. شہباز شریف صاحب کے لیے ایک بہت بڑا پلان کیا جا رہا تھا. اچھا، وہ کراؤڈ پولنگ سچویشن نہیں بن رہی تھی. اچھا، یہ بات جو آپ کر رہے ہیں، یہ پبلک میں بھی یہی چیزیں ہیں کہ شہباز شریف اور شہباز شریف صاحب کی فیملی وہ کراؤڈ پولنگ ہے ہی نہیں ہے، وہ کراؤڈ پول کر نہیں سکتے. کراؤڈ پول نہیں ہو رہا تھا اور اس کے لیے مدد چاہیے تھی مریم نواز کی. مریم نواز وہ واحد خاتون تھی جو ہزاروں لوگوں کو لے کر لاہور ایئرپورٹ شہباز شریف کو لینے کے لیے جا سکتی تھی، لیکن وہ آمادہ نہیں تھی اس کام کے لیے. کیوں؟ کیونکہ ان کو لینے شہباز شریف صاحب نہیں آئے تھے. تو بات یہ ہے کہ مریم نواز ڈیوائڈ ہو چکی ہے. وہ تو چاہ رہی تھی باہر جانا کہ میں اپنے والد صاحب کے پاس باہر چلی جاؤں. وہ سچویشن نہیں بن پا رہی تھی جس میں لاکھوں لوگ نکلیں، ہزاروں بھی نکلے تو لاکھوں کا کلیم ہو جاتا ہے، اور وہ مال روڈ سے ہوتے ہوئے ایئرپورٹ چلے جائیں اور شہباز شریف صاحب کو اٹھا کے کندھے پہ اور نیب وغیرہ کو دھکے دھکے مار کے اداروں کو اور لے آئے واپس، اور وہ ایک پبلک لیڈر کے طور پہ آئے اور ایک زبردست سچویشن بن جائے. فضل الرحمان بھی اسی کو دیکھ رہے تھے یہ ہو جائے، لیکن شہباز شریف کے لیے اتنا بڑا کراؤڈ پل کرنا، اس کو لے کر آنا، وہ سچویشن بن نہیں رہی تھی. اس وجہ سے وہ ان کے آنے میں تاخیر ہوتی چلی جا رہی تھی. بیچ میں آ گیا کورونا. کورونا کے آنے کے بعد سوشل ڈسٹنسنگ کا ایک کانسیپٹ آیا، چائنا سے شروع ہوا، پوری دنیا میں آ گیا، پاکستان میں بھی آ گیا. یہاں موقع تھا شہباز شریف صاحب کے پاس واپس آنے کا اور عزت بچانے کا، کہ اب تو کیونکہ لوگوں کو سوشل ڈسٹنس مینٹین کرنے کی وجہ سے ان کے اکٹھے ہونے پر پابندی ہے، تو میں بطور لیڈر لوگوں کو حکم دے رہا ہوں کہ جو 2-4 کروڑ لوگ مجھے لینے کے لیے ایئرپورٹ آنا چاہ رہے تھے وہ اب نہ آئیں. تو بیسیکلی وہ کان لپیٹ کے تو سر سٹ کے آ گئے. ان کو کشن مل گیا نا. پالیٹکس میں کشن بہت بڑی چیز ہوتی ہے، ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اب شہباز شریف کو کوئی یہ تانا نہیں دے سکتا کہ لاکھوں لوگ آپ کو لینے ایئرپورٹ پہ کیوں نہیں آئے اگر آپ اتنے بڑے لیڈر ہیں تو. مطلب اب ایک ریزن ہو گیا نا، جسٹیفائی کر لیں گے. جسٹیفائی ہو گیا ان کا. ایک تو انہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا کہ میں کورونا میں چلا جاؤں. دوسرا انہوں نے کہا سچویشن یہ بنی ہوئی ہے کہ ہر کوئی گالیاں دے رہا ہے گورنمنٹ کو، کورونا کے لیے ان کو رسپانسبل ٹھہرا رہے ہیں. مراد علی شاہ صاحب ہیرو بن رہے ہیں، تو میں تو مراد علی شاہ سے بہت مضبوط آدمی ہوں، میں جاتا ہوں میں ہیرو بن جاتا ہوں. اور کچھ تھوڑا سا کہیں نہ کہیں ان کے رابطے بھی رہتے ہیں مقتدر حلقوں میں. ان رابطوں سے بھی ان کو اس قسم کی فیلنگ آئی کہ میں واپس چلا ہی جاؤں. ان کو لگا کہ وہ واپس آگے پتہ نہیں کتنا بڑا کیا کر دیں گے. مطلب بیسیکلی وہ کسی ڈیل یا کسی پیغام کے بعد نہیں، پرسنل فیلنگ کے بعد واپس آ گئے. اسیسمنٹ کے ساتھ. یہ پولیٹیکل لوگوں کی ڈیلنگ کوئی ایسے ڈیل نہیں ہوتی کہ لکھ کے دے دیا کہ آپ وزیر اعلیٰ پنجاب آپ پاکستان تشریف لے آئیں، ایسا کوئی لکھ کے دے ہی نہیں سکتا. تو ایک ملاقات بھی ہوئی تھی نا، جس ملاقات کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہی نہیں. میں ڈونلڈ ٹرمپ بھی اپنے آپ کو کلیم کرتا نا کہ وہ دنیا کا سب سے طاقتور آدمی ہے. طاقتور صرف میرے اللہ کی ذات ہے. بے شک ڈونلڈ ٹرمپ بھی میئر لاہور کے لیے کسی کو لکھ کے نہیں دے سکتا میں تجھے لگا دوں گا. ممکن نہیں ہے. جہاں کچھ زمینی حقائق ہوتے ہیں
शहबाज शरीफ को क्या अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई बहुत बहुत ताकतवर भी दुनिया का आदमी जो पाकिस्तान पे इंटरफेयर करना चाहे, वो भी शहबाज शरीफ को लिख के नहीं दे सकता कि वजारत आला आपकी या वजारत उस्मा आपकी। वो सपोर्ट का कह सकते हैं कि जी आपको इस चीज़ में हम सपोर्ट करेंगे, आपको सपोर्ट करनी चाहिए, आपको ये करना चाहिए, ये फॉर द सेक ऑफ दिस कंट्री, और हम आपके लिए इतना कर सकते हैं। छोटी मोटी चीज़ है, बिल्कुल ठीक। ओहदों की ऐसे बंदर बांट नहीं होती, तो जो मुमकिन नहीं है। इलेक्शंस के अंदर मुख्तलिफ वो इलेक्शन के टाइम पे चीज़ें हो सकती हैं, अच्छा तब होती हैं। सेटअप गिरा के जी मैं आपको रातों रात बना दूंगा, ये मुमकिन नहीं है। ये सिर्फ हम अपने आप को धोखा देते हैं, और जो साफ़ी ये बातें करते हैं वो हमारे साथ साथ सबको धोखा देते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब की एक असेसमेंट थी कि मेरे वापस जाने का मुझे फ़ायदा होगा, हो सकता है पॉलिटिकल फ़ायदा इतना बड़ा हो जाए कि इमरान खान की मुखालफत बढ़ते बढ़ते ऐसा माहौल बन जाए कि मेरे लिए रास्ते खुल जाएं। ये असेसमेंट तो हो सकती है। इस असेसमेंट की बुनियाद पे सियासतदान जुआ खेलते हैं। तो ये जुआ कामयाब रहा? वो जुआ खेलने आए थे शहबाज अभी शरीफ। तक कामयाब है? अब मैं आपको असेसमेंट दोनों की बता देता हूँ। उनकी असेसमेंट ये थी कि मैं वापस जाऊँगा, इस सिचुएशन को यूज़ करूँगा, मास्क बांटूंगा, किट्स दूंगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा, हुकूमत को बेनकाब करूँगा, हम तगड़े हो जाएंगे, हुकूमत डाउन चली जाएगी। उनकी ये असेसमेंट थी। इमरान खान के लोगों ने भी इसको बैठ के ये कहा कि वो शहबाज शरीफ आ रहा है और ये वो सब। उसकी असेसमेंट ये थी कि ये कोरोना तो खत्म हो रही है, डेंगू थोड़ी है। इमरान खान ने कहा था कि इनको उछल कूद करने दो, ये बीमारी एक लंबी चलने वाली चीज है, ये पॉलिसी के साथ और ग्रेजुअली इसको कंट्रोल किया जाएगा। ये इसमें से वक्ती तौर पे पॉपुलैरिटी गेन कर सकते हैं, ये क्योंकि दूर तक जानी है तो इसके नताइज भी दूर रस होंगे, लिहाजा अगर कोई आगे उछल कूद करता है तो उसको करने दो। ये गिमिक चंद दिनों के चलेंगे, उसके बाद खत्म हो जाएंगे, और ऐसा ही हुआ। शहबाज शरीफ साहब को आते ही बहुत बड़ी हाइप मिली, वाहवाकारी हुई, और टॉक शोज ये वो सब फलां ढिमकां, बड़ी तनकीद हुई हुकूमत के ऊपर। सारी चीज़ें वापस अपने पैटर्न पे आ रही। हुकूमत सिंध जितने इतनी दाद लपेटी, उसके बाद सिंध में लोग भूखे मरना शुरू हुए, मरना तो नहीं लेकिन भूखे परेशान होना शुरू हुए। अच्छा, वैसे सिंध के हालात तो बिल्कुल ऐसे ही हैं, घरों से बाहर बिल्कुल ऐसी है, लोगों ने बाहर निकलना शुरू कर दिया, और शहरी इलाकों के बाद आगे अगर चले जाए अंदरूनी सिंध में तो वहाँ पे तो कुछ भी पहुँचा नहीं सकेगी हुकूमत सिंध। जो इनिशिएटिव लेने वाले मुराद अली शाह साहब थे, जो सबसे आगे खड़े थे, उनके अपने बहनोई का इंतकाल हुआ कोरोना की वजह से, और उनकी इस बात की तारीफ है कि उन्होंने मेहनत की। लेकिन हर चीज़ में इनिशिएटिव लेने वाला आदमी एक दिन इमरान खान के पीछे आके खड़ा हो गया कि बताएं जी क्या करना है। उसने कहा जी खोलो मरहलावार, हल ही नहीं है इसके अलावा आपके पास। खान साहब, अगर पिछले कुछ टाइम की बात करें तो सिंध के हवाले से पंजाब के पाकिस्तान के दीगर सूबों के साथ उसका कंपैरिजन किया जाता था, इवन बलूचिस्तान के साथ भी। तो सिंध के हवाले से ये बातें होती थी अच्छा सिंध में भी कभी कोई काम होगा, पर आज आलम ये आगे कि सिंध लीड करने की पोजीशन में था, जिस तरह आप भी फरमा रहे हैं। लेकिन सिंध ने बोल्ड स्टेप्स लिए, लीड किया कुछ चीज़ों में। उन्होंने लीड किया शहर बंद करने। शहर बंद करना एक बहुत बड़ा डिसीजन था, उन्होंने लीड किया, उनके शहरों को बंद कर दें, लोगों को घरों में बंद कर दें, लॉकडाउन कर दें। लीड कर दिया, अब करें लीड, लोगों को घरों में खाना दें, लोगों को घरों में राशन पहुंचाएं। 3 सप्लाई चेन्स हैं जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है रियासत की, गवर्नमेंट की। नंबर 1 फूड सप्लाई चेन, नंबर 2 मेडिसिन की, मेडिकल की सप्लाई चेन, जितनी एम्बुलेंस ये वो हर चीज़ आपने मैनेज करनी है, डॉक्टर तक लोगों की रसाई, और डॉक्टर तक सामान की रसाई, और मेडिसिन की लोगों और डॉक्टर दोनों तक रसाई, और अस्पतालों तक तमाम इक्विपमेंट की रसाई, ये दूसरी। तीसरी पावर सप्लाई चेन। ये 3 चेन आपने, ये रियासत की जिम्मेदारी होती है। उन्होंने पहला काम ऐसा किया, उन्होंने कहा जी बंद करो सारा कुछ, उसके बाद एक भी सप्लाई चेन अगर वो पहुंचा सके उन लोगों तक तो बताएं। जहां से गवर्नेंस शुरू होती है वहां से फेलियर शुरू होता है। वो पॉपुलर डिसीजन था, उस टाइम पॉपुलैरिटी मिली, बाद में लोगों ने कहा ये हमें क्या कर दिया इन्होंने। मतलब बेसिकली उन्होंने कुछ सोचे समझे बगैर बैठा कर दिया। देखें ये ऐसे भी नहीं कह सकते हम, उनके पास दूसरा रास्ता भी कोई नहीं था उस वक्त। आपको अगर ये लगता है ना कि ये जो चंद दिन का लॉकडाउन हुआ पीछे 1 माह का, इससे पाकिस्तान शायद इस बीमारी से बच जाए, तो आपकी सोच गलत है। ये लॉकडाउन इसलिए नहीं था कि हमने वायरस को रोक देना है पूरी तरह से। इस लॉकडाउन की 2 वजूहात थी, गवर्नमेंट कभी आपको आके ये नहीं बताएगी ऐसे। पहली वजह ये थी कि गवर्नमेंट टाइम गेन करना चाह रही थी अपने स्ट्रक्चर को ठीक करने के लिए। अगर उस वक्त लोगों को बंद ना करते तो ये तेजी से पेंडेमिक फैलता और अस्पतालों पे लोड आ जाता और डॉक्टर क्लैप्स कर जाते, आपका मेडिकल का सिस्टम बैठ जाता रातों रात। इन्होंने क्या किया, इन्होंने लोगों को बंद किया, इसके फैलाव को रोका, रोकने के फौरन बाद सप्लाई
शुरू करवाई, चाइना से मास्क मंगाओ, इधर से मंगाओ, उधर से मंगाओ, खुद बनाओ, वेंटिलेटर, अस्पतालों में बेड, अब 2 लाख से ज़्यादा बेड लगे हुए हैं पूरे पाकिस्तान में एक्स्ट्रा, वो हम लोगों के लिए लगे हुए हैं, और वो लगाने के लिए इनको टाइम चाहिए था। वो टाइम इनको चंद हफ्तों का मिल गया, इन्होंने बिस्तर भी लगा दिए, वेंटिलेटर भी मंगा लिए, इन्होंने मास्क भी पूरे कर लिए, डॉक्टरों को सामान भी दे दिया लड़ने के लिए, दवाई भी अरेंज है। ये टाइम इनको सिर्फ और सिर्फ इलाज के लिए सहूलत पैदा करने के लिए चाहिए था। बिल्कुल ठीक। नंबर 1, ऐसा नहीं हो सकता कि ये लोगों को महीनों तक अंदर बंद कर दें और उनको घर में उनको राशन देते रहें और खाना, ये मुमकिन नहीं है। ये मॉडल अमेरिका नहीं खिला सकता, चाइना ने सिर्फ एक सूबे में किया है, उनसे पूछा उनकी कितनी कमर टूटी है, क्या हालत है उनकी। तो ये बहुत मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता। नंबर 1, इसको स्पेसिफिक टाइम के लिए रोकना था, और रोक कर वो हालात पैदा करने थे जिनमें अगर 1-2 लाख पेशेंट भी आ जाए, 3 लाख 4 लाख भी आ जाए तो मैनेज हो जाए। नंबर 2, इस बीच में लोगों को एक आदत डालनी थी कि आप मास्क पहने, आप बाहर जाएं तो हाथ ना मिलाएं, सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन करनी है, ये लोगों को आदी करना था। अब वो आदत डली, आई थिंक ये दोनों चीज़ें इन्होंने कर ली हैं। अब चीज़ें रिलैक्स। अभी इनसे डॉक्टर्स ने और जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने मजीद टाइम मांगा था। उन्होंने कहा था जी अगर आप हमें अप्रैल के एंड तक का टाइम देते हैं तो हम इस काबिल हो जाएंगे कि अगर बहुत बड़ी तादाद में भी लोग आ जाते हैं बीमार होकर तो हम उनको टैकल कर देंगे। लेकिन मेरे ख्याल लोगों को संभालना मुश्किल हो गया। देखें भाई, अभी तो लोड है ही नहीं, लोड तो आया ही नहीं अस्पतालों में, अभी तक नहीं आया। अच्छा खान साहब, कोरोना चाइना से आया, चाइना ने फैलाया, कोरोना इसराइल ने फैलाया, कोरोना अमेरिका ने फैलाया, ये वैसी जेन्युइनली एक वबा है? देखें, इसके बारे में जो लोग इस पर रिसर्च कर रहे हैं वो ज़्यादातर वही लोग हैं जो अमेरिका के मफादात के लिए सपोर्ट करते हैं। पाकिस्तान से जो वफद चाइना में गया था, उनकी चाइनी सदर से उनकी मुलाकात हुई थी, और सदर के अलावा दीगर उनके जो सीनियर अहदेदारान हैं उनसे वो मिले थे। चाइना ने बड़ा सीरियसली ये एलिगेशन मेंटेन किया हुआ है और इसके ऊपर वो खड़े हुए हैं कि ये अमेरिकन ने यहाँ पे ला के छोड़ा है, वो इस बात से हटने को तैयार नहीं है। और वो ये भी कह रहे हैं ये मैन मेड वायरस है, ये कोई, क्योंकि देखें अल्लाह ताला की तरफ से जितने वायरसेस आते हैं, आप अगर गौर करें, आप पढ़े लिखे आदमी हैं, वो सारे सीजनल होते हैं। बरसात का है, एक वायरस आ जाएगा बरसात के मौसम में, ख़त्म हो जाएगा। डायरिया का, हर चीज़ जो है वो एक टाइम के साथ आती है और टाइम के साथ ख़त्म हो जाती है। डेंगू वायरस वो एक टाइम है, मच्छर आएगा वो फैलाएगा, मच्छर ख़त्म, वायरस ख़त्म। मतलब एक स्पेसिफिक टाइम के लिए हर वायरस जो अल्लाह ताला भेजते हैं वो एक स्पेसिफिक टाइम के लिए होता है। अल्लाह ने कभी कोई ऐसा वायरस आज तक नहीं भेजा जो 12 महीने चलता ही रहे। हज़रत अली करम वजह का कॉल भी है ना कि कोई भी वबा 72 दिन से ज़्यादा उसकी उम्र नहीं, सीजन इतना होता है ना। ये मैन मेड वायरस है, चाइनीज़ का ये मानना है। और कुछ रिसर्च आई है ऐसी जिसमें ये पता चलता है कि CIA ने जब ये प्लान किया कि इसको चाइना पे छोड़ना है तो इसकी उम्र 18 घंटे थी, यानी 18 घंटे के अंदर ये वायरस एक आदमी को मौत के मुंह तक ले जाता था। शुरू में हमने देखा भी ऐसा ही हुआ था, 18 घंटे में बंदा मर जाता था। लेकिन क्योंकि चाइनीज़ की लिविंग हैबिट्स मुख्तलिफ हैं थोड़ी सी, दूसरा वहाँ वो डिक्टेटर टाइप का निज़ाम है, वो इससे निकल गए। जब ये वायरस वापस अमेरिका में पहुंचा तो ये ज़्यादा डेडली है, क्योंकि उनके मुताबिक ये अब वहाँ पे ये 18 घंटे वाला काम कर रहा है अमेरिका में। अमेरिका में वो कहते हैं बहुत सारे केसेस ऐसे आ रहे हैं कि अभी बंदा लेकर आए, रात को पहुंचाया, सुबह डेड हो गया अस्पताल में। मतलब किसी के लिए खोदे गए वो कुएं के अंदर वो खुद गिर गए। सबसे ज़्यादा बंदे इस वक्त अमेरिकन मर चुके हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट इसको चाइनीज़ वायरस कहता था बार बार। वो क्यों कहता था? ताकि दुनिया चाइना से नफरत करे। वो रिपोर्टर ने उसे पूछा कि आप इसको चाइनीज़ वायरस क्यों कह रहे हैं? तो चाइना से आया इसलिए कह रहा हूँ। तो ये वो नफरत फैला रहे थे जो चाइनीज़ के खिलाफ, वो अब अमेरिका के खिलाफ फंस गए। मैन मेड वायरस है बज़ाहिर तो ये ऐसा लगता है क्योंकि कोई भी सीज़न, हीट, कोई और चीज़ इस पर, हाँ इस पर एक चीज़ असर कर रही है जिसको स्टीम कहते हैं। आपके ये आजकल पाकिस्तान में बारिश होती है, फिर धूप पड़ती है, तो एक स्टीम जैसी सिचुएशन बनती है, ये चीज़ इसको ख़त्म कर देती है काफ़ी हद तक। बिल्कुल ठीक। अच्छा खासा वापस सियासत में आते हैं। अभी 25 तारीख को एक रिपोर्ट आने वाली है, उसके बाद जहांगीर तरीन साहब और जो दीगर कुछ हमारे वज़ीर भी हैं शामिल उस रिपोर्ट के अंदर, आटा चीनी बहरान वाली, उनको कोई सख्त सज़ाएं मिलने के इम्कान हैं? देखें, इसमें सज़ा बनती नहीं है। सब्सिडी में कौन सी सज़ा है? लीगल कर लिया, सब्सिडी लीगलाइज्ड है। अगर आपने सब्सिडी में सज़ा देनी है तो जिसने दी है, यानी मैं इस दफ्तर से कोई चीज़ उठा के आपको दे देता हूँ, मैं कस्टोडियन हूँ यहाँ का, तो जब इन्होंने दफ्तर वालों ने केस करना है तो वो मेरे ऊपर करेंगे, आप पे थोड़ी करेंगे। आप तो मुझे तो इसने दिया था, ये यहाँ बैठा हुआ था बंदा।
بھائی میں نے تو جس سے لیے آپ کہیں گے وہ تو اس دفتر کے اندر کام کرتا تھا, تو خان صاحب یہ پھر کہیں مجھے کیا پتا اس نے وہاں سے چوری کر کے دیا یا مجھے کس نیت سے دیے. تو یہ کہیں وہ ریزن تو نہیں بن رہی ہے اس ایک شخص کو عثمان ہٹانے کے لیے؟ گلزار کو ہٹا سکتے ہیں آپ, عمران خان کو ہٹا سکتے ہیں, اسد عمر کو ہٹا سکتے ہیں آپ ان چیزوں کے اوپر. آپ جہانگیر ترین کا گریبان نہیں پکڑ سکتے سبسڈی کے اوپر. تو پھر 25 تاریخ کو کیا ہوگا؟ اچھا وہ پھنسیں گے کہاں پہ؟ اگر وہ انکوائری ہو جاتی ہے اور ثابت ہو جاتا ہے کہ انہوں نے کوئی رشوت سفارش کو پیسے دے دو کہ یہ کام کروایا, تو وہ وہاں پھنس سکتے ہیں جو پبلک کی جیب پہ ڈاکہ ڈلا ہے, اور وہ ڈاکہ لگ بھگ 100 ارب کا ہے. انہوں نے کیا یہ ہے کہ چینی کی مصنوعی بحران پیدا کر کے اس سبسڈی کے بعد اس کی مارکیٹ میں شارٹیج شو کر کے اس کی پرائس اوپر لے جاتے گئے. ان کو پر کے جی جو ہے نا وہ کہیں پہ 20-25 روپے تک بچتے رہے. تو وہ جو 20-25 روپے نا پاکستان میں جو ہم پچھلے دنوں حساب لگا رہے تھے تو 108 ارب روپے بنتے ہیں ایک سال کے, اگر اس پہ 20 روپے کا فرق پڑے تو. پاکستان میں جتنی کنزمپشن ہے اس کے حساب سے 20 روپے کا اگر فرق پڑے 1 کلو پہ تو اس سے زیادہ ہی فرق پڑا ہے. تو یہ جو کمائی ہے اگر اس کے اندر کوئی پکڑ لیتا ہے چور بازاری میں ان کو, تو پھر اس کا تعین کرنا بڑا لمبا کام ہے کہ کس نے کیا کیا, اس میں کس نے کیا کیا, کیونکہ یہ مارکیٹ فیکٹرز ہیں. تو 25 تاریخ کے لیے کسی کو کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے. مارکیٹ فیکٹرز ہیں بھائی, مارکیٹ میں چیز کم ہوگی پرائس زیادہ ہو جائے گی, چیز زیادہ ہو جائے گی پرائس کم ہو جائے گی, تو اس میں آپ جہانگیر ترین کے گلے میں پھندا فٹ نہیں کر سکتے. ہاں اب ایک اور سچویشن بن گئی ہے جو بڑی انٹرسٹنگ ہے. اس وقت پاکستان کا ہر آدمی جو انصاف پسند ہے, یا انصافین ہے تحریک انصاف کا ہے, یا کسی اور پارٹی کا بھی ہے, یا ہر غریب آدمی جس کو مہنگی چینی خریدنی پڑی ہے, وہ ذہن میں یہ سوچ کر بیٹھا ہوا ہے کہ اگر جہانگیر ترین کو سزا ملی تو انصاف ہوگا, نہ ملی تو ناانصافی ہوگی. اور یہ سوچ جہانگیر ترین کے ساتھ سب سے بڑی ناانصافی ہے. ہر آدمی نے دماغی طور پہ چاہے اب اس کو چھوڑ دیں آپ کہ جہانگیر ترین گناہ گار ہے یا بے گناہ ہے, اس بحث کو آپ رکھیں ایک سائڈ پہ. آپ یہ سوچیں کہ سارے لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر اس کو سزا ہو گئی تو سمجھو انصاف ہو گیا, اگر جہانگیر ترین کو سزا نہ ہوئی تو سمجھو بے ایمانی ہوگی. سچویشن ایک ایسی کھڑی ہوگی. سچویشن ایسی بن گئی. بالکل ٹھیک. اچھا خان صاحب, بلاول ملکی سیاست نے کہاں پر سٹارٹ کرتا ہے؟ ٹائم لگے گا. بلاول از اے گڈ پولیٹیشین, لیکن ٹائم لگے گا. ان کو بھی بہت ساری چیزیں وہ اچھی کر رہے ہیں, لیکن ان کے ساتھ ان کے اوپر بوجھ بہت بڑا ہے. وہ اس بوجھ کو, جتنے بڑے بوجھ کو اٹھا کے وہ لیڈر بن رہے ہیں, وہ جلدی لیڈر بن جائیں گے. بوجھ کون سے؟ بہت سارے بوجھ ہیں بلاول کے, بہت سارے بوجھ ہیں, لیکن جس تیزی کے ساتھ وہ اپنی رفتار بڑھا رہے ہیں, اور جس تیزی کے ساتھ انہوں نے پاکستان کی پالیٹکس اور ان چیزوں کو سمجھا ہے, پھر بے نظیر کے بیٹے بھی ہیں وہ, تو میرے خیال میں وہ ان چیزوں سے نکل جائیں گے, لیکن بہت جلدی نہیں, ٹائم لگے گا. عمران خان صاحب کے وزیروں اور مشیروں میں وہ کون سے لوگ ہیں جو آنے والے وقت میں خان صاحب کے لیے بڑا خطرہ پیدا کر سکتے ہیں؟ جب تک خان صاحب حکومت میں ہے نا, یہ سارے خان صاحب کے ساتھ ہی رہیں گے. صرف تب تک جب تک خان صاحب حکومت میں ہے, یہ سب خان صاحب کے ساتھ رہیں گے, کیونکہ ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں کہ جب خان صاحب کا پتہ چلا کہ وہ حکومت میں آ رہے ہیں تو یہ آگے خان صاحب سے مل لیے. اچھا, جو خان صاحب کے اپنے فالوورز ہیں, میں ایسے وزراء کو بھی جانتا ہوں جو خان صاحب کی ناکامی کے بعد یا فارغ ہونے کے بعد وہ سیاست بھی چھوڑ جائیں گے. اچھا, ایسے بھی لوگ ہیں بیچ میں. ان کا سٹیک کا نام لینا پسند کریں گے. ان کا سٹیک ہی سیاست میں اتنا جتنا عمران خان کا, وہ اس کے بغیر وہ زیرو ہو جائیں گے. عمران خان کے ساتھ ہی ان کی سیاست کا سٹیک ہے. عمران خان کی سیاست ختم, میرے خیال میں وہ بھی ختم. مطلب سندھ سے ہوں گے پھر تو؟ کے پی سے ہیں ایسے لوگ. اچھا, کے پی سے بھی ہیں. اب پنجاب میں بھی ہیں, لیکن جو بیشتر لوگ مختلف پولیٹیکل پارٹیز سے خان صاحب کے پاس آئے تھے, ان کا یہ بزنس ہے پولیٹکس, اور انہوں نے کرنا ہے. آج وہ اس دکان میں کر رہے ہیں, کل دوسری میں کریں گے, پرسوں تیسری میں کریں گے, تو ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. جب تک خان صاحب اقتدار میں ہیں, یہ سارے اقتدار کی مکھیاں یہ ان کے ساتھ چپکی رہیں گی. بالکل ٹھیک. خان صاحب ایک آخری سوال, اگلا وزیر اعظم کون ہوگا؟ یہ بہت مشکل ہے, یہ بہت مشکل ہے, کیونکہ بلاول کو وزیر اعظم بننے کے لیے پنجاب میں پاپولیرٹی چاہیے جو پیپلز پارٹی کو نہیں مل رہی. پنجاب کے بغیر بلاول بن نہیں سکتے. کے پی میں ابھی بھی اگر آپ الیکشن دوبارہ کروا دیں تو تحریک انصاف اتنے بڑے مارجن سے تو نہیں, لیکن پھر دوبارہ جیت سکتی ہے. پنجاب کا بیڑا غرق ہو گیا پاکستان تحریک انصاف کا عثمان گلزار کی وجہ سے. یہاں پہ پی ایم ایل این الیکشن جیت سکتی ہے. پیپلز پارٹی مارجن کیا ہوگا, کیونکہ پنجاب فیصلہ کرنا. دیکھیں اس وقت اگر الیکشن ہوتا ہے نا تو ایسی کھچڑی پکے گی کہ شاید کسی کی بھی حکومت نہ بنے. پی ایم ایل این پہ بھی لوگ اس لیول کا ٹرسٹ نہیں کر رہے. سیٹیں تو وہ جیتے گی لیکن حکومت بنانے کی, ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی اور کچھ اور جماعتیں مل کے حکومت بنا جائیں. انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ بنانے کی کیپیسٹی میں کوئی نہیں ہے. ان کو لیڈ کون کرے گا؟ پی ایم ایل این ایک بڑی پارٹی ہوگی, اس میں پی ایم ایل این کا کوئی بندہ بن جائے گا. ہو سکتا ہے شاید خاقان عباسی بن جائے, شہباز شریف نہیں, کوئی بھی بن سکتا ہے ان میں سے, کوئی بھی بن سکتا ہے ان میں. شہباز شریف بھی بن سکتا ہے. پی ٹی آئی نہیں. لیکن شہباز شریف کے اوپر جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کا ماننا مشکل ہوگا. پیپلز پارٹی اب
اگر آج آپ الیکشن کروا دیتے ہیں تو پی ٹی آئی تو الیکشن میں واضح اکثریت نہیں لے سکے گی. کاف لیگ شاید بالکل فارغ ہو جائے گی, یا کوئی سیٹیں ان کے پاس جتنی ہیں شاید اتنی رہیں. ایم کیو ایم کی سیٹوں میں اضافہ ہوگا, ایم کیو ایم کی سیٹوں میں اضافہ ہوگا. مطلب کراچی سے جو حصہ پی ٹی اے نے لیا وہ واپس ایم کیو ایم لے لے گی اپنا. ایم کیو ایم کی سیٹوں میں اضافہ ہوگا. ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی بڑے سٹیک ہولڈر کے طور پہ سندھ سے باہر آئیں گے. بالکل ٹھیک. یہاں کے پی سے اے این پی کی سیٹوں میں اضافہ ہوگا. مولانا فضل الرحمان کی سیٹوں میں اضافہ ہوگا کوئی تھوڑا بہت. مطلب الٹیمیٹلی نقصان خان صاحب کو ہوگا. یہ سارے مل جائیں اگر, اور پی ایم ایل این اپنی سیٹیں ان کی جھولی میں ڈال دے پنجاب سے اٹھا کے, تو ان کی ایک اکثریت ایسی بن جائے گی جس میں یہ حکومت بنا سکیں گے الیکشن کے بعد. اب اس کے اندر پی ایم ایل این کا وزیر اعظم آنا ہے, یہ بات تو طے ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی بلاول کے علاوہ کسی اور کو وزیر اعظم کے طور پہ نہیں دے گی. لیکن پیپلز پارٹی کے جو کہ پنجاب میں اتنے بڑے سٹیکس نہیں ہے تو شاید وہ اس پوزیشن ابھی وہ بلاول کو بھی نہیں دے پائیں گے, وہ انتظار کریں گے میرے خیال میں, یا ہو سکتا ہے فارمولا آدھے آدھے ٹائم کے لیے ہو جائے. لیکن 3 نام جن کے اوپر اتفاق ہو سکتا ہے یہ پی ایم ایل این کے ہی ہوں گے جی, جو بھی ہوں گے پی ایم ایل این کے ہی ہوں گے. مولانا فضل الرحمان کو تو وزیر اعظم بنائیں گے نہیں, دونوں مل کے سواری پیدا نہیں ہوتا. جماعت اسلامی کی اتنی سیٹیں نہیں ہوں گی. اے این پی سے وزیر اعظم کا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے, رہ گئی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این, یہ 2 پارٹیز رہ گی. تو یہاں پہ شہباز شریف کے نام کے اوپر اتفاق ہونا مشکل ہے. اگر مریم نواز الیکشن جیت کے مریم نواز کا اگر کوئی ایسا سچویشن بن جائے کہ وہ الیکشن جیت بھی جائے, لڑ بھی جائے, جیت بھی جائے, اور وہ قومی اسمبلی میں موجود ہو, تو وہ ایک آپشن ہو سکتی ہے وزیر اعظم کے طور پہ, ان کو بنا سکتے ہیں. یہ وزیر اعظم بنا سکتے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب کو دوبارہ بنا سکتے ہیں, ان کے پاس بھی موقع ہے, وہ بن سکتے ہیں. خواجہ آصف صاحب کو پیپلز پارٹی نہیں مانے. رانا تنویر صاحب کا اتنا بڑا پی ایم ایل این میں اسٹیک شاید نہیں ہے کہ ان کو وہ بنا. احسن اقبال صاحب کو بھی بنا سکتے ہیں, پیپلز پارٹی بھی مان جائے گی ان کے لیے اور باقی جماعتیں بھی مان جائیں گی. لیکن شہباز شریف کے لیے شاید نہ مانے, مشکل ہو جائے گا. نئے نام سامنے آ سکتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں جن میں دونوں کا اتفاق ہو سکتا ہے. آپ کو یاد ہے رضا ربانی کو چیئرمین بنانے کے لیے نواز شریف صاحب نے خود کہا تھا کھڑا کرو میں بناؤں گا سارے ووٹ. تو وہ ہیں ایسے نام. لیکن وزیر اعظم پیپلز پارٹی, یا اگر اب الیکشن ہوتا ہے, دیکھیں 5 سال کے بعد فیل کریں, آپ سوچیں ایک لمحے کے لیے کہ عمران خان کوئی ایسے کام کرتا ہے کہ پاپولیرٹی بہت اوپر چلی جاتی ہے دوبارہ, اور وہ اکثریت لے لیتا ہے, پھر تو وہ بن جائے گا. میں ابھی اگر الیکشن ہوتا ہے تو مجھے نظر آ رہا ہے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این مل جائیں اور باقی چھوٹی جماعتوں کو ساتھ ملائیں تو وہ اکثریت حاصل کر لیں گے. اس میں پھر پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این کا وزیر اعظم. خان صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. آج کے پروگرام سے اتنے, اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر حیات خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.